अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तू मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरे जुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। इस्लामी तारीख में आज हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु का जिक्र है। बिस्मिल्लाह। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु अस्फहान के करीब जय्यान नामी एक गांव के रहने वाले थे। आपके वालिद वहां के सरदार थे जिनका मजहब मजूसियत था, इसीलिए आग की पूजा करते थे। हजरत सलमान रजी अल्लाह अन्हु के वालिदैन को कहीं जाने नहीं देते थे। एक मर्तबा इनका बाहर जाना हुआ। उन्होंने गिरजा में ईसाइयों को इबादत करते देखा। इन्हें ईसाइयों का मजहब पसंद आया और ईसाइयत इख्तियार की, मगर दिली एतबार से मुतमईन नहीं थे। दीन हक की तलाश में वो अस्फहान से शाम आए। कुछ अरसा यहाँ कयाम रहा, फिर मोसल नामी शहर में पहुंचे। वहां एक पादरी की खिदमत में चंद साल रहे। फिर वहां से दूसरे शहर नसीबीन में एक पादरी की खिदमत में रहे। वहां से अमूरिया नामी शहर में एक गिरजा में रहे। यहाँ के पादरी से मालूम हुआ कि अरब में आखिरी नबी के ज़हूर का वक्त करीब है। वहां एक काफिला के साथ अरब रवाना हुए। काफिला वालों ने धोखा दिया और गुलाम बनाकर एक यहूदी के हाथ बेच दिया। इस यहूदी के जरिए मदीना पहुंचे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ लाए तो हजरत सलमान रजी अल्लाह अन्हु ने इस्लाम कबूल कर लिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू दाऊद रजी अल्लाह अन्हु को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह अन्हु को इनका दीनी भाई बनाया था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत तीन आदमियों को बहुत चाहती है, अली, अमार और सलमान को। हजरत सलमान रजी अल्लाह अन्हु बहुत इल्म वाले थे। बड़े बड़े सहाबा इनके इल्म के मुतारिफ थे। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने इनको इराक का गवर्नर बनाया था, लेकिन इनकी जिंदगी में वही सादगी बाकी रही जो पहले थी। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु का इंतकाल 35 हिजरी में हुआ। अल्लाह की कुदरत। हुदहुद। अल्लाह ताला ने खूबसूरत और अजीब व गरीब हुदहुद नामी एक परिंदा पैदा किया। इसके सर पर खूबसूरत सा ताज होता है। पर में बेल बूटे की नक्श निगारी होती है। चोंच ऐसी बनाई कि मजबूत से मजबूत दरख्त को खोद कर अपना घोंसला बना लेता है। अजीब बात यह है कि इस परिंदे को अल्लाह ताला ने इंजीनियरिंग का हुनर दिया है कि कहाँ किस जमीन के अंदर और कितनी गहराई में पानी है। वो बता देता है। ये अल्लाह की कुदरत है कि एक परिंदा को इंजीनियरिंग जैसा हुनर अता किया है। यही वजह है कि हजरत सलमान अलैहिस्सलाम का कासिद हुदहुद परिंदा था, जिसे वो अक्सर और पेशतर साथ रखते थे। एक फर्ज के बारे में, जमात से नमाज न पढ़ना। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हु से किसी ने पूछा कि एक शख्स दिन भर रोजा रखता है और रात भर नफले पढ़ता है, मगर जुमा और जमात में शरीक नहीं होता, इसके मुताल्लिक क्या हुक्म है? उन्होंने फरमाया, यह शख्स जहन्नमी है। तिरंदी 2018। तिरंदी 218। एक सुन्नत के बारे में, बुलंदी पर चढ़ने और उतरने पर जिक्र। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और आपके लश्कर के लोग जब बुलंदी पर चढ़ते तो तकबीर अल्लाहु अकबर, और जब नीचे उतरते तो तस्बीह सुभान अल्लाह पढ़ते। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके लश्कर के लोग जब बुलंदी पर चढ़ते तो तकबीर अल्लाहु अकबर, और जब नीचे उतरते तो तस्बीह सुभान अल्लाह पढ़ते। यही जीने पर चढ़ने पर और सीने से उतरने पर पढ़ना चाहिए। अबू दाऊद 2599। एक अहम अमल की फजीलत, मस्जिद बनाना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अल्लाह का घर यानी मस्जिद बनाया तो इसके लिए अल्लाह इसी जैसा घर जन्नत में बनाएगा। मुस्लिम 1190। एक गुनाह के बारे में, मस्जिद में दुनिया की बातें करना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक जमाना ऐसा आएगा कि लोग मस्जिद में हल्के लगाकर दुनियावी बातें करेंगे,
تم کو چاہیے کہ ان لوگوں کے پاس بھی نہ بیٹھو، اللہ کو ان لوگوں سے کوئی واسطہ نہیں۔ مستدرک 7916۔ دنیا کے بارے میں دنیا کی مثال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرا دنیا سے کوئی واسطہ نہیں۔ میری اور دنیا کی مثال تو بالکل اس مسافر کی سی ہے جو سخت گرمی میں کسی پیڑ کے سائے میں آرام کرے اور پھر اسے چھوڑ کر چل دے۔ ترندی 2377۔ آخرت کے بارے میں اہل جہنم کا حال۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ منکر کافر ہیں ان کے لیے دوزخ کی آگ ہے، نہ تو ان پر موت ہی کا حکم کیا جائے گا کہ وہ مر جائیں اور نہ دوزخ کا عذاب ہی ان سے ہلکا کیا جائے گا۔ ہم ہر منکر کافر کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ سورہ فاتح 36 آیت۔ طب نبی سے علاج، زہر اور جادو سے حفاظت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح صبح بغیر کچھ کھائے پیے مدینے کی 7 اجوا کھجوریں استعمال کر لے، اس کو نہ تو اس دن زہر سے نقصان ہوگا اور نہ جادو کا اثر ہوگا۔ بخاری 5769۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والوں، مصیبتوں پر صبر کرو، دشمن کے مقابلے میں ثابت قدم رہو، ہر وقت تیار و آمادہ رہو اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ۔ سورہ آل عمران 200 آیت سے بس اتنا ہی۔ اسلامی تاریخ میں اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ اب آگے ایک دعا اور استغفار کے بارے میں سنیں۔ قبر اور آخرت کے عذاب سے حفاظت کے لیے مدرجہ ذیل باتیں یاد رکھنا چاہیے۔ نمبر 1، گناہوں سے سچے دل سے توبہ کر لیں، یہ عہد کریں کہ اب کبھی نہیں کریں گے۔ نافرمانی گناہ اگر پھر بھی ہو جائے تو پھر توبہ کر لیں۔ استغفار کی کثرت کریں، اس میں 3 باتیں ضروری ہیں۔ نمبر 1، نافرمانی پر ندامت ہونا چاہیے کہ ہم سے غلطی ہو گئی، آئندہ نہ کرنے کا عہد ہونا چاہیے اور معافی کی طلب ہونا چاہیے۔ روزانہ کم از کم 1 تسبیح صبح اور شام استغفار کی پڑھیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ ترجمہ، میں اپنے رب یعنی اللہ سے اپنے تمام گناہوں کی معافی چاہتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں۔ یا یہ استغفار پڑھیں، استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ ترجمہ، میں اللہ سے معافی طلب کرتا ہوں، اللہ عظیم ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ زندہ اور قائم رہنے والا ہے اور میں اسی کی طرف لوٹتا توبہ کرتا ہوں۔ سید الاستغفار، سب سے زیادہ فضیلت والا استغفار۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت واعوذ بک من شر ما صنعت وابوء بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ ایک بار اور سن لیں۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ اس کا ترجمہ ہے، اللہ تو میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تو نے ہی مجھے پیدا کیا ہے اور میں تیرا ہی بندہ ہوں اور میں تیرے عہد اور تیرے وعدے پر اپنی استطاعت کے بقدر قائم ہوں۔ میں اپنے گناہوں کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ تیرے جو نعمتیں مجھ پر ہیں میں اس کا تیرے سامنے اعتراف کرتا ہوں اور اپنے گناہوں کا بھی اقرار کرتا ہوں، بس تو میرے گناہ بخش دے، اس لیے کہ تیرے سوا کوئی گناہ نہیں بخش سکتا۔ روزانہ 3 مرتبہ صبح اور شام یہ دعا پڑھیں۔ اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر۔ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر لا الہ الا انت۔ ایک بار اور، اللہم انی اعوذ بک
من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا الہ الا انت. ترجمہ ہے، اے اللہ میں کفر اور فقر سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں. اے اللہ میں عذاب قبر سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اللہ حافظ، السلام علیکم. کل انشاءاللہ ملاقات ہوگی.